औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरफान अरई व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे और दुआ करता हूं अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, खैर आफियत से रखे। आज का व्लॉग मैं शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला, करम फरमाने वाला और सत्तार अय्यूब है। साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ूंगा। आप सब बहन भाई भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मेरे प्यारे व्यूअर्स, दुरूद पाक एक बहुत ही अफजल बेहतरीन इबादत है। ये हम हाथ में तस्बीह पकड़ के लोगों के सामने भी पढ़ें तो मंजूर मकबूल है अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में। अगरचे हम किसी के सामने नमाज पढ़ें, सजदा रेज़ हों, रियाकारी में आ सकता है, लेकिन हर मुसलमान की कोशिश यही होती है कि वह खालिसतन अपने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को सजदा रेज़ हो, रियाकारी ना हो। दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है, ऐसी बहुत प्यारी इबादत है, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। हम रियाकारी भी करके पढ़ें, अव्वल तो मुसलमान करता ही नहीं है रियाकारी, ना मुसलमान का काम है, तो भी ये अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस की बारगाह में कबूल व मंजूर है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आप सब बहन भाई, मेरे प्यारे व्यूअर्स, मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब मेरे साथ बहुत ताउन कर रहे हैं, जिस ताउन की वजह से मैं दिन ब दिन तरक्की कर रहा हूँ। और आप सब बहन भाइयों के लिए भी मैं दुआ करता हूँ कि जैसे मुझे तरक्की मिल रही है, आप सब भी तरक्की करें। मैं दिल की अथाह गहराइयों से सब बहन भाइयों का शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी कामयाब करे और आप सब बहन भाइयों को भी कामयाब करें। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, शुक्रिया आप सबका अदा करने के बाद अब मैं व्लॉग की जानिब बढ़ता हूँ। जो मेरा असल टॉपिक है वो आप सब बहन भाइयों से मैं शेयर करता हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जुमेरात वाले दिन मैंने व्लॉग बनाया था जिसमें एक अजीम सवाल मैंने पूछा था, उसका जवाब मौसूल हो चुका है। ज़्यादा लंबा बहन भाइयों ने जवाब इसलिए नहीं दिया कि कमेंट मुख्तसर होना चाहिए, ठीक है जी, इसलिए उन्होंने मुख्तसर जवाब दिया है। आप सब बहन भाइयों ने देखा भी होगा, तो मैंने सोचा मैं भी आप सब बहन भाइयों को बता दूं कि जवाब किसने दिया था। पहले नंबर पे जवाब दिया था हमारी यूट्यूबर बहन है, कराची से हैं, फन विद आबिया, जिनके चैनल का नाम है। पहले नंबर पे उन्होंने जवाब दिया था। दूसरे नंबर पे पाक देसी हेल्थ वाले भाई हैं हमारे, इस्मतुल्लाह भाई उनका रियल नाम है, पाक देसी हेल्थ उनके चैनल का नाम है। दूसरे नंबर पे उन्होंने हमारे सवाल का जवाब दिया है। तीसरे नंबर पे हमारी एक बहन है, लारेब बहन, जिनका चैनल का नाम भी मेरे ख्याल से लारेब के नाम से है, उन्होंने तीसरे नंबर पे जवाब दिया है। उसके बाद एक हमारी बहन है सिदरा बहन, चौथे नंबर पे उन्होंने जो है ना जवाब दिया है। उनके चैनल का नाम सिदरा आदिल शो है, उन्होंने चौथे नंबर पे जवाब दिया। और पाँचवें नंबर पे भी एक हमारी बहन है, उन्होंने जवाब दिया है, जिनके चैनल का नाम फाइन शर्त है, उनका रियल नाम हम जानते नहीं हैं, उन्होंने जवाब दिया है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मेरा सवाल ये था कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिराज पे तशरीफ़ ले गए थे तो हमारे लिए कौन सा तोहफ़ा लाए थे? रोज़ ज़्यादा होने की वजह से किन्हों ने कहा था कि ये आपकी उम्मत पूरा नहीं कर पाएगी। प्यारे बहन भाइयों, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिराज पाक पे तशरीफ़ ले गए थे 27 रजब अल मुरज्जब को, और आने वाली भी है 27 रजब अल मुरज्जब। आज रजब अल मुरज्जब की 24 है, ठीक है जी, आने वाली इंशाल्लाह। तो जब आप तशरीफ़ ला रहे थे वापस अर्श बरी से फर्श अपना ज़मीन पे आ रहे थे, तो जनाब सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी ना ने आपने कहा, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के नबी, ये हमारे प्यारे आखिरी नबी, तो आपकी उम्मत जो है ना ये नमाज़ें नहीं पढ़ पाएगी, ये बहुत है, आप कम करें।
وجہ یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا مانگی تھی، یا اللہ پاک مجھ سے جو ہے نا آپ نبوت واپس لے لیں، مجھے آپ آخری نبی کا امتی بنا دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے پیارے نبی، اللہ کے بہت ہی پیارے نبی ہیں، کوہ طور پہ جا کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے موسیٰ، میرے پیارے نبی، یہ میرے قانون میں نہیں ہے کہ آپ کو میں نے نبوت دے دی ہے تو واپس لے لوں اور آپ کو آخری نبی کا امتی بنا دوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ کے لیے اتنا کروں گا، جب میرے نبی معراج پہ آئیں گے ان کو میں ان کی امت کو 50 نمازیں دوں گا، آپ اپنی آنکھوں سے ان کا دیدار کرتے رہنا، آپ ان کو کہنا یہ زیادتی ہیں، جتنی بار میرے نبی میرے پاس آئیں گے میں نمازیں کم کر دوں گا۔ پہلی بار گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 نمازیں کم فرما دی، پھر دوسری بار گئے، پھر 5 کم ہو گئی، تیسری بار بھی گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دیدار کرتے رہے اپنی مبارک آنکھوں سے نبی علیہ السلام۔ تیسری بار بھی گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 کر دی، پھر چوتھی بار بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ کے نبی، یہ بھی آپ کی امت نہیں پڑھ سکے گی، پھر چوتھی بار بھی گئے، پھر چوتھی بار واپس 5ویں بار جب آئے، 45 نمازیں کم ہو گئی تھیں 5ویں بار، آپ نے کہا یہ بھی نہیں ہوگی، یہ بھی آپ کی امت پوری نہیں پڑے گی۔ تب 5ویں بار بھی نبی علیہ السلام گئے، وہ 5 بھی معاف ہو گئی، جب 5 رہ گئے تو بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے پیارے حبیب نبی آخر زمان، یہ 5 بھی آپ کی امت نہیں ادا کر پائے۔ ایسا ہی ہے، ہم کبھی نماز پڑھتے ہیں، کبھی نہیں پڑھتے، کبھی کوئی بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، ہم اپنے قدموں سے، اکثر میں نے دیکھا ہے مسجد میں نماز ادا کرنے میں بھی جاتا ہوں، اپنے قدموں سے چل کے مسجد تک پہنچ جاتے ہیں، لیکن جب سجدہ کرنے کی باری آتی ہے تو ہم بیماری کا بہانہ بنا کے کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی زیادہ جس کو مرض ہے اس کو اجازت ہے کہ وہ یا اشارے سے یا بیٹھ کے نماز پڑھ لے۔ جو تندرست بندہ گھر سے چل کے مسجد تک جا رہا ہے تو اس کو سجدہ ریز لازمی ہونا چاہیے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، تو تب جب 5 رہ گئی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ آپ یہ بھی کم کرا دیں۔ تو ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اے موسیٰ، اب مجھے میرے اپنے رب سے شرم محسوس ہوتی ہے، اب میں نہیں جاتا، یہ 5 میری مت پڑھ۔ خوش نصیب ہیں کافی بہن بھائی ہمارے، تہجد بھی پڑھتے ہیں، اوابین، چاشت، اشراق بھی پڑھتے ہیں، اور بھی نافل پڑھتے ہیں، نفلی روزے بھی رکھتے ہیں۔ تو ہمارے پیارے نبی نے کہا یہ میری امت پڑھے گی۔ اللہ تعالیٰ نے سلسلہ بنایا، وسیلہ بنایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 5 بار نبی علیہ السلام کی اپنی مبارک آنکھوں سے زیارت کی۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا وہ پیارا نظارہ ہوگا جب جناب موسیٰ علیہ السلام نے نبی پاک صاحب اللہ کی زیارت کی۔ پیارے بہن بھائیوں، ویڈیوز ہم جلدی زیادہ نہ ہو، میں اپنے ولاگ کا اختتام کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے بھی ہسپتال میں، گھروں میں جہاں کہیں بھی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شفا عطا فرمائے۔ میرے بھی بڑے بھائی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا دے، اور جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا دے۔ جو بھی کس وجہ سے، رشتے کی وجہ سے پریشان ہے، جو بھی پریشانی، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ جن بہن بھائیوں کی اولاد نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صاحب اولاد کرے۔ روزگار کی وجہ سے پریشان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے، ان کا روزگار کا سلسلہ بن جائے، اور اپنے خزانہ غیب سے ان کی مدد فرمائے۔ جتنے بھی میرے پاکستانی بہن بھائی پاکستان میں رہ کر اپنے گاؤں، دیہات، قصبے، شہر سے دور ہو کے اور پاکستان کے شہروں میں مجھ سمیت روزگار حاصل کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے، خوش رکھے، ان کی سب کی پریشانی دور فرمائے۔ اور اللہ پاک جو بیرون ممالک میں میرے پاکستانی بہن بھائی ہیں ان کو بھی سلامت رکھے، ان کی پریشانی دور فرمائے۔ ابھی کچھ ہمارے بہن بھائی یوکرین میں پھنسے ہوئے ہیں، روس اور یوکرین کی جنگ کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ کرم فرمائے اور ان کی مدد فرمائے، اور وہ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو۔ اللہ پاک عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے۔ آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔